अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह करे आप जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। इसी प्यारी सी दुआ के साथ आज के व्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। तबीयत इतनी ख़राब है कि बस आवाज़ भी नहीं निकल रही, हिम्मत नहीं है कि मैं कोई वॉइस कर सकूँ। तो इधर जी सुबह का टाइम था और मैं बस कुरान पाक लेकर बैठ गई, पढ़ रही थी कि अल्लाह ताला शिफा दे। साथ में पानी रख लिया कि दम करके पीऊँगी। तो सूरतुल बकरा पढ़ रही थी। बहुत से मेरे बहन भाइयों ने पिछले व्लॉग में बोला कि आप सूरतुल बकरा पढ़ें, सुबह शाम के इज़्कार करें, दुआएं पढ़ें, सूरतुल नास और सूरतुल फलक का विर्द करें, अपने ऊपर दम करें, हिम्मत करें। बस कर रही हूँ, आप भी दुआ करें, अल्लाह मुझे शिफा दे, हिम्मत दे, ताकत दे, ताकि मैं अपने बच्चों के लिए खड़ी हो सकूँ। हिम्मत कर रही हूँ, करनी पड़ती है। इधर कुरान पाक पढ़ रही थी। अभी जब वॉइस कर रही हूँ ना तो हिम्मत नहीं हो रही वॉइस को ओवर करने की। बस मजबूरी भी है और हिम्मत करनी भी है। हाँ, सोचा गैप आ रहा है ना, चैनल अच्छा भला चलता डेड हो जाएगा। तो ये बच्चों को बोला कि आप जो है ना थोड़ी थोड़ी वीडियोस बनाते रहो ताकि मैं अपलोड कर दूँगी एडिटिंग करके। तो अभी बैठी हुई हूँ, एडिटिंग कर रही हूँ। इधर मेरी बेटी ने ना अपना जुगाड़ बनाया है। कहती मम्मा आज के बाद कोई भी छिलके ज़ाया नहीं होंगे। मैंने कहा कैसे बेटा? कहते आज के बाद अगर माल्टे खाने हों या कोई भी मतलब के फ्रूट खाने हों, उनके छिलके आपने फेंकने नहीं है, मुझे देने हैं। तो मैंने कहा अच्छा चलो, पता नहीं क्या करती है। तो अभी ये जी कल जो है ना मेरी कज़न आई थी तो वो लेकर आई थी ऑरेंज, और इसके छिलके जो है ना इसने संभाल के रख लिए थे और उनको फिर जो है ना छिलकों को पानी में डाला और साथ में ना बेकिंग सोडा ऐड कर दिया और 1-2 घंटे रखने के बाद जब निकाला तो वो एक लिक्विड बन चुका था बर्तन धोने वाला। तो कहती मम्मा ये बर्तन धोने वाला मैंने ये लिक्विड बनाया है। तो इसे मैंने कहा ये कैसे, ये बर्तन साफ़ करेगा? तो फिर इधर जी बर्तन धोकर भी इसने दिखाए और माशाल्लाह परफेक्ट नीट क्लीन अच्छे बर्तन धुले। झाग बनी हुई थी जैसे जी साबुन की झाग बनती है या बर्तन धोने वाला साबुन जो होता है उसकी, तो वैसे बिल्कुल वैसे परफेक्ट। फिर मुझे हैरानी हुई, मैंने बार बार पूछा कि आपने इसमें साबुन वाला वो तो नहीं डाला या सर्फ तो नहीं ऐड किया? कहते नहीं मम्मा, सिर्फ छिलके, पानी और जो है ना बेकिंग सोडा 10 रुपए का लेकर डाला है हमने। तो बस मैं हॉस्पिटल थी, वापस आई हूँ तो ये आगे लिक्विड बना के मुझे दिखा रही थी। मुझे भी बड़ी खुशी हुई। ये 1-2 दिन पहले की वीडियो है जब मैं सामान लेने गई हुई थी। बस आज का व्लॉग मिक्स करके बना रही हूँ। हिम्मत नहीं है कि व्लॉग बनाऊँ, प्रॉपर काम ही नहीं हो रहे घर के, ना समझ आ रही है। तबीयत ठीक हो ना तो फिर समझ आती है कि हाँ व्लॉग भी बनाना है। फिर बच्चों को कहना पड़ता है तो बच्चे, तो बस कुछ पुरानी वीडियो साथ में ऐड कर रही हूँ, कुछ नई हैं, कुछ बच्चों ने बनाई हैं। मतलब कि फ़्रेश व्लॉग बिल्कुल वीडियो में कोई भी नहीं नज़र आएगा, पुरानी ही चीज़ें नज़र आपको आएंगी। कुछ नई हैं, कुछ पुरानी हैं जो बच्चों ने है बनाई। चलो हिम्मत की। बहुत से बहन भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि आपके व्लॉग नहीं आ रहा, व्लॉग नहीं आ रहा। तो मैंने कहा चलो हिम्मत करूं, व्लॉग अपलोड करूं और अपने बारे में आप लोगों को बताऊं। बस एक दोस्त ने रब्ता किया, फैसलाबाद से डॉक्टर हैं, अल्लाह उनको लंबी उम्र दे। उन्होंने मुझे कुछ टेस्ट वगैरह लिख के दिए कि ये करवाएं और उसके बाद मैं आपको दवाइयाँ बताऊंगी जो आपने लेनी है। तो टेस्ट वगैरह करवाने गई थी और टेस्ट तो सही है, ठीक आए हैं, लेकिन फिर भी तबीयत मेरी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। वो मुझे पता है कि बस हिम्मत बिल्कुल नहीं है, हड्डियाँ दुख रही हैं, जिस्म दुख रहा है। आप लोगों ने मेरे दुआ करनी है, दुआएं करते हैं आप, अल्लाह मुझे शिफा दे
تو انہوں نے پھر کچھ دوائیاں لکھ کر دی ہیں، بس ابھی پیسے تو نہیں ہے کہ میں دوائیاں لے کر آؤں، اتنی فرصت نہیں ہے، تو بس دوائیاں جو ہے لے آؤں گی انشاءاللہ۔ انہوں نے اچھی دوائیاں لکھ کر دی ہیں، کہتی آپ یہ کھائیں گی تو صحیح ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ بس ادھر جی کچھ پرانے ویڈیوز ایڈ کی ہوئی ہیں، کچھ نئی کی ہوئی ہیں جو آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ اچھا، آپ لوگوں سے مجھے یہ کہنا تھا کہ جو میرا نادان بندی چینل ہے نا، وہ میں سیل کرنا چاہتی ہوں۔ اچھے ویوز لے رہا ہے، اچھا چل رہا ہے، میرے پاس اتنی جو ہے نا ہمت نہیں ہے کہ دو چینل کو ٹائم دوں۔ اس چینل کو بھی آپ کے سامنے مشکل سے ٹائم دے پاتی ہوں، بچوں کے ساتھ ہی، اور بہت سی ذمہ داریاں ہیں میرے اوپر جو مجھے پوری کرنی ہوتی ہیں، پھر اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ دو چینل چلا سکوں۔ اور پھر مجھے، آپ کو پتہ ہے حالات ایسے ہیں کہ مجھے پیسوں کی بہت سخت ضرورت ہے، بچوں کی فیس کے لیے اور اخراجات کے لیے۔ بہت سی ابھی نئی کلاسز شروع ہیں تو ان کی نئی بکس لینی ہے، اور نئے جو ہے نئے سرے سے نئی کلاسیں جب سٹارٹ ہوتی ہیں تو بہت کچھ جو ہے لینے والا ہو جاتا ہے، بہت خرچے ہوتے ہیں، اور گھر کے خرچے بھی۔ رمضان شریف بھی آ رہا ہے، میں چاہتی ہوں رمضان شریف اچھے سے گزرے میرا، اور جو ہے میں روزے رکھوں پورے کے پورے انشاءاللہ، اللہ مجھے ہمت دے۔ تو جو بہن بھائی لینا چاہتے ہیں چینل نادان بندی، اچھا چل رہا ہے، ولاگ کا چینل ہے، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، شاید آپ نے دیکھا بھی ہو، تو وہ مجھ سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ادھر میں ٹیسٹ کروانے آئی ہوئی تھی اور بڑی ہمت سے، بڑی مشکل سے آئی ہوں۔ یہ پچھلے دنوں بچے بہت زیادہ بور ہو رہے تھے تو کہتے مما ہمیں کہیں پارک لے چلو، تو بس اور ٹینشنوں میں مگن گھر میں، بس بچوں کو اتنا جو کچھ ہوتا ہے کرتی تو ہوں۔ بچے تنگ کر رہے تھے کہ مما کہیں پارک چلیں، پارک چلیں، پھر پارک جائیں تو جھولوں کے اتنے زیادہ ٹکٹس ہوتی ہیں، تو پھر مجھے ذہن میں آیا کہ یہاں پہ میرا کزن کام کرتا ہے شاپ پہ نا، جھولوں والی شاپ پہ، تو اس کو کال کی کہ آؤ اور میرے بچوں کو اور مجھے لے چلو، بچے جھولے کھا لیں گے۔ تو یہاں پہ وہ پھر جو ہے خالہ زاد بھائی ہے، وہ لے کر ہمیں آیا ادھر، اور یہاں پہ بچوں نے بڑے خوش ہو کے جھولے کھائے، بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں۔ اچھا، میں اپنا واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر اوپر ایڈ کر دیتی ہوں، جس نے بھی چینل لینا ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور میں سیل کرنا چاہتی ہوں، اچھا چینل جا رہا ہے۔ واٹس ایپ نمبر آپ کو اوپر مل جائے گا یا میرے چینل کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ لوگوں کو، تو کانٹیکٹ کریں اور جس نے لینا ہو۔ اور سب بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ میری صحت کے لیے دعا کریں، اللہ مجھے اچھی صحت دے، جلد از جلد میں جو ہے ٹھیک ہو جاؤں، اپنے بچوں کے لیے کچھ کروں، ہمت دے، طاقت دے، اللہ آسانیاں پیدا فرمائے۔ جتنی بھی میری بہنیں جو اس حالات سے گزر رہی ہیں، اللہ پاک سب کو ہمت دے، سب کو شفا دے، جو بیمار ہیں اور جو پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو محتاج ہیں اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ کرے اپنے در کے سوا۔ بس اللہ کرے رمضان شریف اچھے سے گزر جائے، سارے روزے رکھنے، اس کے بعد انشاءاللہ کوئی پراپر جاب ڈھونڈوں گی، جو جاب کروں اور ہمت کروں اور اپنے بچوں کا اچھا جو ہے نا کر سکوں، تو انشاءاللہ عید کے بعد کوئی اچھی سی جاب ڈھونڈوں گی، بھاگ دوڑ کروں گی، اور اللہ کرے کہ بس بیمار ہوں نا، ابھی ہمت بھی نہیں ہو رہی باہر، یقین کریں کچن تک اٹھ کے جانے کی ہمت نہیں ہے، تو بس جیسے ہی بہتر ہوں گے پھر کوئی جاب ڈھونڈیں گے، جاب کروں گی، کیونکہ ولاگز چینل کی پتہ نہیں کب تک انکم آتی ہے، تب تک جو ہے نا بڑے حالات ڈاؤن چل رہے ہیں، اللہ بہتری کرے۔ تو یہاں پہ جی ولاگ کا اینڈ کرتی ہوں، ہمت نہیں ہو رہی، اتنا لمبا ولاگ نہیں بنا سکتی، تو آپ نے میری ولاگ کو لائک کرنا ہے، چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اپنی بہن کی حوصلہ افزائی کے لیے اچھا سا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔